अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हाज़िर हूँ एक नए व्लॉग के साथ। आज हम बाकू सिटी में कैप्चर करेंगे 3 मोस्ट फेमस प्लेसेस को ड्रोन के साथ, जिनमें सबसे पहले हम कैप्चर करेंगे हैदर अलीव कल्चरल सेंटर, उसके बाद डेनिस मॉल और उसके बाद फ्लेम्स टावर्स। तो चलिए शुरू करते हैं अपना व्लॉग। लें जी, हम जा रहे हैं बाकू सिटी की तरफ। भाई साहब मेरे साथ है अज़रबैजान से। तो अभी देखते हैं आगे जाके। बाकू सिटी बहुत ही खूबसूरत सिटी है। मैं भी जाना चाहता हूँ फायर टावर की तरफ। उधर जाके हम कुछ ड्रोन से शॉट लेंगे। तो चलिए देखते हैं। जी तो दोस्तों, इस वक्त आप स्क्रीन पर हैदर अलीव कल्चरल सेंटर देख रहे हैं। हैदर अलीव कल्चरल सेंटर का नाम दरअसल अज़रबैजान के तीसरे सदर हैदर अली रज़ा ओगलू अलीव के नाम पर रखा गया। वो 1923 में पैदा हुए और 2003 में उनका इंतकाल हुआ। 1993 से लेकर 2003 तक वो अज़रबैजान के प्रेसिडेंट रहे और अपनी सदारत के इख्तिताम के 1.5 माह बाद उनका तकरीबन इंतकाल हुआ। हैदर अली रज़ा अलीव एक सोवियत और अज़रबैजानी सियासतदान थे, जिन्होंने सिक्योरिटी के इंतहाई असास इदारों SSR और KGB में आला ओहदों पर 1941 से 1969 तक 28 साल अपनी खिदमत सर अंजाम दी। उसके बाद 1969 से 1982 तक सोवियत अज़रबैजान की क़यादत की और 1982 से 1987 तक सोवियत यूनियन के पहले नायब वज़ीर आज़म के ओहदे पर फायद रहे। अज़रबैजान में उन्हें इंतहाई इज़्ज़त और एहतराम और कदर की निगाह से देखा जाता है। अज़रबैजान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में बहुत सी सरकारी इमारतों और बहुत से सरकारी मकामात, बहुत से पार्क्स का नाम उनके नाम से मंसूब किया गया है। बहुत सी जगहों पे उनके मुजस्मे आवेज़ा किए गए हैं और अज़रबैजानी लोग उन्हें बहुत इज़्ज़त और एहतराम और कदर की निगाह से देखते हैं। हैदर अलीव कल्चरल सेंटर 6,19,000 स्क्वायर फीट पर तमीर की गई एक इमारत है, जिसे इराकी व बरतानवी ममार ज़ाहा जदीद ने डिज़ाइन किया और ये अपने महसूस फ़न तमीर और महसूस डिज़ाइन की वजह से मशहूर व मरूफ है। 2012 में इसका इफ्तिताह किया गया और इसकी तामीर पर तकरीबन $250 मिलियन लागत आई। हैदर अलीव कल्चरल सेंटर में 2 सेक्शन हैं। एक में पुराने कल्चर को नुमाया किया गया है और दूसरे सेक्शन में नए कल्चर की अक्कासी की गई है। अज़रबैजान बेसिकली एक मल्टी कल्चरल सिटी है। इसमें रशियन कल्चर, यूरोपियन कल्चर आपको वाज़िया नज़र आता है। अज़रबैजान एक मुस्लिम कंट्री है, लेकिन मुस्लिम कल्चर को ज़रा भी फॉलो नहीं करते। टोटल ये यूरोपियन तहज़ीब और यूरोपियन कल्चर को फॉलो करते हैं और उसी पे कारबंद हैं। जी दोस्तों, अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं फ्लेम टावर्स। फ्लेम टावर्स 3 स्काई स्क्रैपर्स का एक मजमूआ है, जिन्हें अज़रबैजान की अगर पहचान कहा जाए तो बिलाशुबा गलत ना होगा। फ्लेम टावर्स में 3 टावर्स हैं, जिनमें से एक रेजिडेंशियल टावर के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, एक ऑफिस टावर के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है और तीसरा टावर फेयरमाउंट होटल है, होटल के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। फ्लेम्स टावर अज़रबैजान की सबसे बुलंदो बाला इमारतें हैं। इनकी ऊंचाई 182 मीटर यानी कि 597 फीट है। फ्लेम टावर्स को शोलों की तरस पे तामीर किया गया है, जो कि अज़रबैजान के सिंबल की अक्कासी करते हैं, क्योंकि अज़रबैजान का जो निक नेम है उसे द लैंड ऑफ फायर्स कहा जाता है, शोलों की सरज़मीन। और इस निक नेम के पीछे हिस्ट्री ये है
کہ آذربائیجان قدرتی گیس اور پیٹرولیم مصنوعات سے بھرپور ایک ملک ہے، جہاں پہ قدرتی گیس اور پیٹرولیم مصنوعات کے بہت بڑے ذخائر موجود ہیں، اور آذربائیجان کے بہت سے مقامات ایسے ہیں جہاں سے قدرتی گیس خود بہت زمین سے نکلتی رہتی ہے، اور وہاں پہ ہر وقت آگ کے شعلے برآمد ہوتے رہتے ہیں۔ تو اس کو آذربائیجان کے سمبل کے طور پہ تعمیر کیا گیا ہے، یعنی کہ دا لینڈ آف فائرز کے سمبل کی عکاسی کرتے ہیں۔ فلیم ٹاورز کی تعمیر 2007 میں سٹارٹ ہوئی۔ 2007 سے لے کر 2013 تک اس کو تعمیر کیا گیا، اور 2013 میں اس کو اوپن کر دیا گیا۔ فلیم ٹاورز کی تعمیر پہ $350 ملین کی لاگت آئی، اور فلیم ٹاور کو ازینکو ڈیولپمنٹ نامی ایک کمپنی نے تعمیر کیا۔ فلیم ٹاورز آذربائیجان کی ایک قدر اونچی جگہ پر تعمیر کیے گئے ہیں، بہت ہی خوبصورت لوکیشن ہے، اور ٹورسٹ کے لیے وہاں پہ بہت سی اٹریکشن موجود ہیں۔ فلیم ٹاورز کے بالکل ساتھ ایک بہت ہی خوبصورت مسجد تعمیر کی گئی ہے۔ مسجد کے بالکل داہنی جانب اگر آپ جائیں تو آذربائیجان اور ارمینیا کی جنگ کے شہداء کی یادگار تعمیر کی گئی ہے، وہاں پہ بہت سے شہداء مدفون ہیں، بہت خوبصورتی سے ان کی قبروں کو تعمیر کیا گیا ہے، بہت خوبصورتی سے اس یادگار کو تعمیر کیا گیا ہے۔ فلیم ٹاورز کے دائیں جانب بالکل مین روڈ کے اوپر ایک بہت ہی خوبصورت پارک موجود ہے، بہت ہی عمدہ طریقے سے اسے ڈیزائن کیا گیا ہے، اونچی نیچی جگہ پہ تعمیر کیا گیا ہے، رنگ برنگے پھول، بہت سی ٹورسٹ اٹریکشنز اس پارک کے اندر موجود ہیں۔ الغرض اگر آپ آذربائیجان جاتے ہیں تو فلیم ٹاورز اور اس کے گرد و نواح کو ضرور وزٹ کریں، آپ بہت انجوائے کریں گے۔ جی دوستو، ابھی آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں ڈینیز مال۔ ڈینیز مال کو کیسپین واٹر فرنٹ مال بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ کیسپین سی کے اندر تعمیر کیا گیا ہے۔ ڈینیز مال 2020 میں اوپن ہوا۔ ڈینیز مال باکو بولیوارڈ کے بالکل مغربی جانب واقع ہے۔ باکو بولیوارڈ سمندر کے کنارے پہ بنا ہوا ایک واکنگ ٹریک ہے، جس کی لمبائی تقریباً 4.5 کلومیٹر ہے۔ بہت ہی خوبصورت پارک باغ اس کے کنارے پہ واقع ہے، اور بہت ہی خوبصورت یہ واکنگ ٹریک ہے، جس کے ایک جانب سمندر اور دوسری جانب مکمل پارک تعمیر کیا گیا ہے۔ ڈینیز مال کو جب ڈیزائن کیا گیا تو اسے قومی علامت یعنی کہ 8 کونوں والے ستارے کی طرز پہ ڈیزائن کیا گیا، کیونکہ جب اسے ڈیزائن کیا گیا تو اس وقت اسے کانفرنس ہال کے طور پہ یوز کیا جانا تھا، جہاں پہ کانفرنسز منعقد ہوتی، شادیوں کی تقریبات وغیرہ منعقد ہوتی، لیکن بعد میں اسے شاپنگ مال میں تبدیل کر دیا گیا۔ ڈینیز مال 8 کونوں والا ستارہ یا 8 پنکھڑیوں والا ایک پھول آپ اسے کہہ سکتے ہیں، جس میں ہر پنکھڑی میں ایک ہال تعمیر کیا گیا، جہاں پہ مختلف قسم کی تقریبات منعقد ہونا تھی، لیکن بعد میں اسے شاپنگ مال میں تبدیل کر دیا گیا۔ ڈینیز مال کے بیسکلی 5 فلورز ہیں، جہاں پہ مختلف قسم کے ملٹی نیشنل برانڈز، شاپنگ برانڈز، اس کے علاوہ انٹرٹینمنٹ اور اس کے علاوہ دیگر فوڈ کورٹس، ریسٹورنٹس وغیرہ ہر طرح کی سہولتیں وہاں پہ دستیاب ہیں۔ روزانہ ہزاروں کی تعداد میں وزٹر یہاں پہ وزٹ کرتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، کھانا وغیرہ کھاتے ہیں، شاپنگ کرتے ہیں۔ ہر طرح کے ملٹی نیشنل برانڈز وہاں پہ موجود ہیں۔ اگر آپ کپڑے خریدنا چاہیں، جوتے خریدنا چاہیں، کچھ بھی خریدنا چاہیں تو ہر طرح کی ضروریات زندگی کی تمام چیزیں وہاں پہ بآسانی دستیاب ہیں۔
जी दोस्तों, आज की इस वीडियो को यहीं पे करते हैं ख़त्म। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जहाँ रहें खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।